अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ सब प्यारी बहनें ईमान, सेहत और तक़वा की बेहतरीन हालतों में होंगी अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए अल्लाह के बबरकत नाम से स्टार्ट करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आज का हमारा टॉपिक है लहन। लहन गलती को कहते हैं, यानी लहन के लग़वी मानी गलती के हैं और इस्तिलाही मानी कुरान मजीद के हरूफ को क़वाइद व तजवीद के ख़िलाफ़ गलत पढ़ना। लहन की दो इक़साम हैं, लहन जली और लहन ख़फ़ी। सबसे पहले लहन जली को देखते हैं। लहन जली बड़ी गलती और नुमाया गलती को कहते हैं। लहन जली किसे कहते हैं? लहन जली बड़ी और नुमाया गलती होती है और ये हराम दर्जे की गलती होती है और ये गुनाह कबीरा का सबब बनती है। इससे बचना इंतहाई ज़रूरी है, क्योंकि बसा औक़ात कुरान मजीद में लहन जली करने से कुरान मजीद के हरूफ के मानी चेंज हो जाते हैं, मानी तब्दील हो जाते हैं। तो उम्मीद करती हूँ समझ आ गई होगी आपको लहन जली की कि बड़ी और नुमाया गलती होती है और हराम दर्जे की गलती होती है, गुनाह कबीरा का सबब होती है और इससे लहन जली करने से मानी, कुरान पाक के मानी और मफ़हूम चेंज हो जाते हैं। आगे लहन हफ़ी देखते हैं। लहन हफ़ी छोटी और पोशीदा मामूली गलती को कहते हैं। ये मकरू दर्जे की गलती होती है, बचना इससे भी ज़रूरी है ताकि कुरान पाक की तिलावत की इबादत को कामिल सेहत के साथ बजा लाया जा सके। यानी कि ये छोटी और मामूली गलती होती है, लेकिन ये मकरूह दर्जे की गलती होती है, लेकिन बचना इससे भी ज़रूरी है, क्योंकि इस लहन हफ़ी से कुरान पाक की जो तिलावत होती है, अगर हम लहन हफ़ी से बचेंगे तो कुरान पाक की तिलावत में खूबसूरती पैदा होगी, तिलावत में हुस्न पैदा होगा। ठीक है, लहन जली के इक़साम देखते हैं। लहन जली के पहला पॉइंट है कि एक हर्फ को दूसरे हर्फ से बदल देना। कैसे एक हर्फ को दूसरे हर्फ से बदल देना? जैसे अलहम्द है तो अलहम्दु को हमने अलहम्द पढ़ लिया, तो ये हमने हर्फ में चेंज कर ली, तब्दीली कर ली। जैसे हा की जगह हमने हा पढ़ लिया, तो इससे मानी भी चेंज हो जाते हैं। अलहम्दु का मानी है तमाम तारीफ़ें और अलहम्द का मानी है कमज़ोर। तो देखिए कितना मानी चेंज हो जाता है। अल्लाह ताला बचाए हमें ऐसी गलतियों से। दूसरा पॉइंट है कि किसी भी हर्फ को बढ़ा देना। कैसे बढ़ा देना? जैसे नअबुदु था, नअबुदु को हमने नअबुदू पढ़ा, वाओ इसमें बढ़ा दिया, तो ये हमने लहन जली की। इसे बचना चाहिए क्योंकि ये हराम दर्जे की गलती होती है। तीसरा पॉइंट है कि किसी हर्फ को कम कर देना। अब कैसे कम कर देना? इया का था, लेकिन हमने इया का पढ़ लिया। यहाँ पे या को खींच के पढ़ना था, अलिफ मदा हो रहा है, अलिफ मदा को एक अलिफ के बराबर लंबा करना है, इया का, लेकिन हमने पढ़ लिया इया का, तो ये हमने लहन जली की। इससे बचना चाहिए। चौथा पॉइंट है कि हरकत और सकनात को एक दूसरे की जगह पढ़ना। अब हरकत क्या होती हैं कि हरकत ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं, ज़बर ज़ेर पेश को हरकत कहते हैं। यानी किसी जगह पे ज़बर की जगह पे पेश पढ़ लिया, पेश की जगह पे ज़बर पढ़ लिया, ज़ेर की जगह पे पेश पढ़ लिया, तो ये होती है, ये भी लहन जली में आता है। जैसे अनअमता, ये यहाँ पे देखिए अनअमता है, हमने क्या पढ़ा? अनअमतो, तो यहाँ पे हमने अनअमतु पढ़ लिया, तो ये हमने लहन जली की। इसे बचना चाहिए। एह देना था, हमने एह देना पढ़ा, ओहो देना पढ़ा, कोई भी मिस्टेक हमने की तो ये भी लहन जली में आता है। जैसे सदक़ना है, लेकिन हमने सदक़ो ना पढ़ लिया, सदक़े ना पढ़ लिया, कोई भी लफ्ज़ में हमने चेंजिंग की तो ये लहन जली में आता है। पांचवा पॉइंट है कि
مخفف حرف کی جگہ مشدد اور مشدد حرف کی جگہ مخفف پڑھنا۔ مخفف کیا ہوتا ہے؟ غیر مشدد حرف کو مخفف حرف کہتے ہیں، ٹھیک ہے، بغیر تشدید والے حرف کو۔ اور یہاں پہ دیکھیں جیسے مالکی ہے، مالکی ہے، یہ حرف مخفف یعنی اس کے اوپر تشدید نہیں ہے، تو اب ہم نے اس کو کیا کر لیا؟ مشدد پڑھ لیا، مالکی پڑھ لیا۔ کیا پڑھ لیا؟ مالکی۔ کاف کے اوپر تشدید نہیں تھی لیکن ہم نے تشدید پڑھ لی، تو یہ ہم نے لحن جلی کی۔ یہاں پہ دیکھیے کہ مشدد حرف ہے، یا کے اوپر تشدید ہے لیکن ہم نے تشدید ادا نہیں کی، ایا کا پڑھنا تھا لیکن ہم نے کیا پڑھا؟ ایا کا پڑھا، تو یہ ہم نے لحن جلی کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ لحن جلی کیا ہوتی ہے اور اس کے اقسام کیا ہوتے ہیں اور اس سے بچنا کتنا ضروری ہے۔ اب آتے ہیں لحن خفی کی طرف۔ لحن خفی چھوٹی اور معمولی غلطی ہوتی ہے، یہ مکروہ درجے کی غلطی ہوتی ہے لیکن بچنا اس سے بھی ضروری ہے، جیسے اخفاء، اظہار اور غنہ میں کی جانے والی غلطیاں، تخفیم اور ترقیق میں فرق نہ کرنا، یعنی کہیں کوئی حرف پر پڑھنا تھا لیکن ہم نے باریک پڑھ لیا، کہیں کوئی باریک پڑھنا تھا لیکن ہم نے پر پڑھ لیا۔ اب مثال کے ذریعے دیکھتے ہیں، دیکھیں یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے، ونحر، نون ساکن کے بعد ہا حروف حلقی میں سے آ رہا ہے تو یہاں پہ اظہار ہو رہا ہے، تو ہم نے ونحر پڑھا۔ لیکن اگر ہم نے نون ساکن کی آواز کو چھپا لیا، یہاں پہ اخفا کیا، وانحر پڑھ لیا، تو یہ ہم نے لحن خفی کی۔ یہاں پہ دیکھیے آنذر، نون ساکن کے بعد ذال حروف اخفا میں سے آ رہا ہے اور حروف اخفا کے 15 لیٹر میں سے ہے، تو یہاں پہ ہم نے اخفا کرنا ہے آنذر، لیکن ہم نے پڑھا انذر، تو یہ ہم نے لحن خفی کی۔ تو اس سے بھی بچنا ضروری ہے کیونکہ تلاوت میں خوبصورتی نہیں رہتی۔ غنہ میں کی جانے والی غلطی یہ بھی لحن خفی میں آتی ہے، جیسے انا پڑھنا تھا لیکن ہم نے انا نہ پڑھا، ہم نے ان پڑھ لیا، انا پڑھ لیا۔ مشدد نون مشدد پہ غنہ کرنا ہوتا ہے لیکن ہم نے غنہ نہ کیا، تو یہ بھی لحن خفی میں آتا ہے۔ تخفیم اور ترقیق میں غلطیاں کرنا، جیسے دیکھیں کہیں پہ را کو پر پڑھا جاتا ہے، کہیں پہ را کو باریک پڑھا جاتا ہے، تو ہم اگر اس میں فرق نہیں کریں گے تو یہ بھی لحن خفی میں آتا ہے۔ جیسے یہاں پہ دیکھیں ون حر ہے، یہاں پہ را ساکن ما قبل زبر ہے تو را کو پر پڑھا جائے گا، ون حر ہم را کو پر کریں گے، لیکن اگر ہم نے یہاں پہ باریک پڑھ لیا، ون حر پڑھ لیا، را کو باریک پڑھ لیا، تو یہ ہم نے لحن خفی کی۔ اس میں جلالہ اللہ کے لام سے پہلے زبر یا پیش ہو تو اس میں جلالہ اللہ کے لام کو پر پڑھتے ہیں، اس میں جلالہ اللہ کے لام سے پہلے زیر ہو تو اس میں جلالہ اللہ کے لام کو باریک پڑھتے ہیں، لیکن اگر ہم نے اس میں فرق نہیں کیا تو یہ ہم لحن خفی کریں گے۔ اب یہاں پہ دیکھیں بسم اللہ ملا، تو یہاں باریک پڑھا، ہم نے ٹھیک پڑھا۔ اگر ہم پڑھیں گے بسم اللہ تو یہ ہم لحن خفی کریں گے۔ اسی طرح اگر اللہ ہے تو ہم لام کو ہم نے پر پڑھا کیونکہ اس میں جلالہ کے لام سے پہلے زبر تھا، لیکن ہم نے اللہ پڑھا تو یہ ہم نے لحن خفی کی۔ امید کرتی ہوں آپ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی کہ لحن خفی کیا ہوتی ہے اور لحن جلی کیا ہوتی ہے، اور اس سے آپ بچنے کی کوشش کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان غلطیوں سے بچائے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن پاک کی صحیح پڑھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا کرے۔ سبحانک اللہم و بحمدک و بک نشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔